संदीप मनोज जी आप म्यूट कर लें। डॉक्टर अब्दुल माजिद जी आप म्यूट पर हाँ हैं, जी जी, अब मुझे अनम्यूट हो गए मैंने हैं। सोचा कि और बात चलेगी तो बहुत जल्दी इन्होंने हथियार डाल दिए, कोई मसला नहीं। हाँ, उनका टाइम पूरा हो गया था। तो अच्छा आपका ठीक है, टाइम चलो। मुझे बताएँ कि हाँ, मैं स्टार्ट करता हूँ इंशाल्लाह। ठीक है, मैं अभी रीसेट करता हूँ 1 मिनट, 1 सेकंड दें मुझे। जी, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। ठीक है, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि अभी क्योंकि संदीप जी भी जो हैं ग्रामर के अंदर जा रहे हैं तो मुझे मजबूरन आना पड़ रहा है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि मैंने कुरान का जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि कफ़रू व यक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू, सूरह अनआम की जो आयत नंबर 26 मैंने पढ़ी है, तो इसके अंदर जो है अल्लाह ताला ने ये पास्ट टेंस यूज़ किया है। यानी काफिर पहले बने, उन्होंने इनकार किया, फिर अल्लाह ताला ने उनको ये सजा दी है। ये नहीं है कि पहले अल्लाह ने उनको सजा दे दी और बाद में उन्होंने जो है इनकार किया है या बाद में वो नहीं समझे हैं। क्योंकि कोई भी पूरी दुनिया के अंदर जितने भी अरब ग्रामरियन को लेकर आ जाएं और उनसे कहें कि लफ्ज कफरू का मतलब क्या है, कि उन्होंने यानी कुफर करेंगे या उन्होंने कुफर किया है, तो जब अल्लाह का इनकार करेंगे तो फिर अल्लाह की किताब से क्या फायदा हासिल होगा। तो इसके सारे जितने भी जवाब आपने जो पहले पूछ लिए हैं कि खत्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम और ये वो सब, ला युमिनून, ये अल्लाह ने पहले लफ्ज इस्तेमाल किया है इन्नल्लज़ीना कफर। मैं आपको आयत भी बता देता हूँ, सूरह बकरा सूरत नंबर 2 है और आयत नंबर जो है 6 है। इसमें अल्लाह कहता है इन्नल्लज़ीना कफरू, यहाँ भी कफरू आया है और ये कफरू पास्ट टेंस है। तो जो लोग मेरी बात सुन रहे हैं पहले गौर से सुने। इन्होंने ग्रामर लाई है तो मैं ग्रामर ला के बता रहा हूँ कि मैं समझ रहा हूँ, इनकी अपनी समझ से मुझे कोई एतराज नहीं है। मैंने कहा ना कि ये गैर मुस्लिम है तो गैर मुस्लिम अपने हिसाब से समझेंगे। और फिर ये जो इनका दावा है फसलु अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, तो देखें कि स्टूडेंट का तरीका ये नहीं होता। स्टूडेंट का तरीका ये ये कह रहे हैं मैं एतराज नहीं कर रहा हूँ, ये सारी चीजें एतराज पर ही है। जब माशाअल्लाह ये इब्ने कसीर को कोट कर सकते हैं, माशाअल्लाह जब ये sunna.com को कोट कर सकते हैं, तो क्या ये खुद से नहीं समझ सकते? तो फिर हमसे सवाल क्यों पूछ रहे हैं? हमसे सवाल इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि ये उनको जो है समझ वाकई नहीं आ रही है कि वो अपने हिसाब से समझ रहे हैं। मैं फिर भी कह रहा हूँ गलत नहीं है, वो सही है, संदीप जी सही हैं, पंडित जी सही हैं, क्योंकि वो अपने हिसाब से समझ रहे हैं। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि अरबी जबान मैंने सीखी है माशाअल्लाह, और मैं अरबों के मुल्कों के अंदर 40 साल तक, 8 साल की उम्र से इंडिया छोड़कर अरब में रहा हूँ। उसके बाद जो है मैंने पूरी तालीम अरबी में ही सीखी है और कुरान को लफ्ज ब लफ्ज सीखा है। तो इनसे मैं पूछ लेता हूँ, सब लोग मुझे बता दें कि लफ्ज कफरू पास्ट टेंस के लिए है कि नहीं, यानी कुफर हुआ फिर उसके बाद नतीजा आया है, कुफर होने के पहले से नतीजा अल्लाह ने नहीं दिया। तो जो भी इंसान कुफर करेगा ये अल्लाह का फैसला है, चाहे मैं हूं, संदीप जी हो, पंडित जी हो, जो भी कुफर करेगा, अल्लाह का इनकार करेगा, तो जाहिर है कि जो हिदायत के रास्ते हैं, कान है बंद हो जाएंगे, आंखें हैं अच्छा सच नहीं दिखेगा, जबान है बोल नहीं पाएंगे, सुम्मुन बुकमुन उम्युन फहुम ला याकिलून, जाहिर है कि ये अंधे हो जाएंगे, बहरे हो जाएंगे, गूंगे हो जाएंगे, ये नहीं समझ पाएंगे। तो ये कब है? इन्नल्लज़ीना कफर, जब कुफर करेंगे। इन्नल्लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। जो लोगों ने कुफर किया, पहले लफ्ज आ रहा है कुफर का, तो ये पहले समझना है द एक्शन हैज कम फर्स्ट देन द रिजल्ट हैज कम। तो एक्शन क्या था? अल्लाह का इनकार, कलाम का इनकार, कुरान का इनकार, रसूल का इनकार, जो है कुरान की आयतों को जो है मौजज़ात को जो है इनकार करके जो है असातीरुल अव्वलीन कह दिया। फिर अल्लाह ताला ने कहा कि अब ऐसा ही है तो फिर ऐसे ही भुगतो। हाँ, हिदायत किसको मिलती है? अल्लाह ने कहा हिदायत किसको मिलती है? इसी सूरत में सूरह बकरा के अंदर चैप्टर 2 आयत नंबर 2 अल्लाह ताला कहता है अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। ये वही किताब है अल्लाह की तरफ से उतरी है। अल्लाह कह रहा है कि यही वो किताब है कि जिसमें कोई शक नहीं है। शक ना करो ना शक होगा, और शक करोगे तो फिर वही हाल होगा, क्योंकि लफ्ज फिर पास्ट टेंस में जाएगा। अगर शक करोगे तो रिजल्ट भी अलग निकलेगा। हुदल लिल मुत्तकीन, इसके अंदर हिदायत है उन लोगों के लिए जो तकवा परहेजगारी करते हैं। इसी तरह कुरान में देखें, आज लोग समझते ही नहीं है। इन्होंने सूरह फातिहा के ऊपर इतना बड़ा लफ्ज लगा दिया बिस्मिल्लाह की आयतों पर। अगर ये अरबी जानते होते
اور انہوں نے کرونولوجیکل جو ہے پورا چارٹ دکھا دیا کہ 96 پہلی سورت ہے, سورہ فاتحہ جو ہے 34 سورت ہے. تو یہ کیوں؟ اب دیکھیں ہم لوگ نماز بھی تو پڑھتے ہیں, نماز میں بھی تو سورہ فاتحہ پہلے پڑھتے ہیں, اس کے بعد ساری سورتیں پڑھتے ہیں. تو یہ ترتیب ہمارے پاس ہے, پہلے سے ہی ترتیب اس طرح کی ہے کہ پہلے سورہ فاتحہ لکھا جاتا ہے. اور سورہ فاتحہ کا مطلب ہی کیا ہے؟ آپ اگر آپ نے پڑھا ہوتا تو آپ بخاری پڑھ کے دیکھ لیتے. امام بخاری خود کہہ رہے ہیں سورہ فاتحہ کا مطلب ہے کہ اے یفتتح بہ, جس سے کھولا جائے, یعنی قرآن کو کھولنے کے لیے ہی سورہ فاتحہ لائی گئی ہے. لیکن ایسا نہیں ہے. قرآن پہلی کون سی سورت اتری ہے؟ سورہ علق اتری ہے 96. پہلی آیت میں اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ اقرأ بسم ربک الذی خلق, اللہ کے نام سے پڑھو. ہم کیا پڑھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ تیرے نام سے ہم شروع کرتے ہیں. تو اللہ نے پہلے حکم دیا ہے, سورہ فاتحہ سے پہلے حکم دے دیا تھا کہ اللہ کے نام سے pڑھنا ہے. سورہ فاتحہ کا نہیں مسئلہ, اور نہ ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی آیت کا مسئلہ ہے. انہوں نے اتنی ساری تفسیر کی تحقیق کر لی, قرطبی پڑھ رہے ہیں, بہقی پڑھ رہے ہیں, اور جو ہے sunna.com میں جو ہے بسم اللہ کا ہم انکار نہیں کرتے ہیں. میں یہ بھی کہتا ہوں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن کی ایک آیت ہے باقاعدہ, اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. قرآن کی یہ آیت ہے, اور قرآن کی آیت ہی سے اللہ نے ہمیں حکم دیا اقرا, پڑھو. کس سے؟ بسم ربک الذی خلق, اللہ کے نام سے پڑھو جس نے تمہیں. تو پہلے حکم آ گیا. اب جو بھی ہم پڑھیں گے قرآن کو بسم اللہ سے ہی پڑھیں گے, چاہے لوگ سمجھیں یا نہ سمجھیں, کیونکہ پہلا جو کلام ہے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا کہ سب سے پہلے جو آیت اتری ہے سورہ علق کی آیت اتری ہے, اور اس آیت میں اللہ خود کہتا ہے میرے نام سے پڑھو. تو ظاہر ہے کہ ہم اللہ کے نام سے ہی پڑھ رہے ہیں. لیکن جس کو نہیں سمجھ آتی انہیں, اب اس کا مطلب کیا ہے؟ اقرأ بسم ربک الذی خلق, پڑھو اللہ کے نام سے. تو جتنا بھی اعتراض سورہ فاتحہ کا, اسی سے وکٹ گر گئی جتنے لوگوں کی. میں سمجھتا ہوں ان کی وکٹ گرانے نہیں آیا ہوں میں, میرے حساب سے سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق کا مطلب جو ہے اللہ کے نام سے شروع کرو, تو ہم نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین. تو ہم کہہ رہے ہیں کیونکہ اللہ ہمیں کہہ رہا ہے میرے نام سے شروع کرو, میرے نام کی تعریف کرو, میرے جو ہے عبادت کرو, میرے لیے جو ہے مجھ سے دعا مانگو. یہ ساری چیزیں اللہ کہہ رہا ہے, اللہ کا حکم آ گیا, ہم اس پر عمل کرتے ہیں. تو یہ سورہ جی فاتحہ کا ڈاکٹر جواب صاحب ٹائم 7 منٹ پورے ہو گئے پیوٹل راؤنڈ کے. میں ایک میں چیز بتا دوں یہاں پر. جی جی بولیں. میں ایک سوال میں کرنا چاہتا ہوں بھائی سلمان جی, ڈاکٹر عبد الماجد صاحب سے. پنڈت جی کا ٹائم میرے سے آپ کاٹ لیجئے گا. جی کوئی نہیں, کوئی ایشو نہیں, چلے کاٹنے کی بات نہیں ہے. میں ایک پوائنٹ ایڈ کر دیتا ہوں, آسانی ہو جائے گی. میں بہت بڑے ہیں, میں ٹائم نہیں کاٹ رہا. نہیں, میں ایک پوائنٹ ایڈ کر دوں پنڈت جی, کہ جیسے ابھی جو بھی آڈینس ہماری دیکھ رہی ہے کل دیکھے گی, دیکھیں آپ ایسا کریں جو بھی سوال ہیں ابھی سے رکھنا شروع کر دیں, تاکہ جو سوال جواب کا راؤنڈ آئے نا اس میں ہم پوچھ لیں. اور جو پنڈت جی کے سوال ہیں وہ میں نوٹ کر رہا ہوں سارے, اور پہلے بھی جو کیے تھے وہ بھی نوٹ کیے. اب جب ڈاکٹر عبد الماجد جی کا ٹائم آئے گا جنتا کے سوال دینے کا, تو میں پنڈت جی کے سوال اس میں آپ سے پوچھوں گا ڈاکٹر عبد الماجد جی, ٹھیک ہے جی؟ پنڈت جی پوچھ لیجئے, اب وہ جواب اپنے ٹائم پہ دے دیں گے. میں ڈاکٹر صاحب سے میرا سوال یہ ہے کہ اللہ کا گیان پورن ہے یا اپورن؟ میں ابھی اگر جواب دے دیتا اللہ ہوں, پورن ہے بالکل, کوئی ایسا نہیں ہے. اللہ کا علم کبھی بھی بہت اچھا, بہت اچھا. اللہ کا گیان اگر پورن ہے تو پھر اللہ کو گیان بدل کر کے کیوں دینا پڑا؟ یہ آپ کوئی بھی سوال نہیں کر سکتا اللہ کو. ہم کون ہوتے ہیں اللہ کو سوال کرنے والے؟ ہاں, تو جواب آپ کے پاس نہیں ہے اسی لیے سوال نہیں کر سکتے. اللہ اگر آپ اللہ سے کریں نا, آپ اللہ کہہ رہا ہے تو اللہ سے کریں. یہ تو اسرائیل کا جو جھگڑا ہے یہی تو ہے. اگر موسیٰ کی بات مان لیتے ہوتے, توریت کی بات مان لیتے ہوتے, توریت اگر ان کی تھی اور وہ اس پہ عمل کر رہے ہیں, آپ کو ناراضگی ہے, اگر وہ مان لیتے ہوتے تو یہ جھگڑا کیوں ہوتا؟ پہلے تو اللہ نے توریت دی, نہیں الگ نہیں, میں بالکل توریت پہلے دی اللہ نے, پھر زبور دیا, پھر انجیل دیا, بعد میں قرآن دیا. گیان بدلنا ہے, اگر پرماتما کا گیان پرفیکٹ ہے پھر گیان بدلنے کا کیا کام ہے؟ کہیں پہ گیان سوال آ گیا ہے پنڈت جی کا. پنڈت جی کا سوال آ گیا ہے. میرا خیال عبد الماجد جی آپ کا جب راؤنڈ آئے گا اس میں دے دیں, ورنہ پھر مکس اپ ہو جائے گا, راؤنڈ ختم ہو جائیں گے. میں اس کو نوٹ کر لیا, میں نے دونوں سوال نوٹ کر لیے, پچھلے والے بھی پنڈت